अस्सलाम वालेकुम, ये वीडियो पूरा देखना। आपके मसलक के कुछ लोग यजीद को यजीद रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, आप यजीद को क्या समझते हैं? आप क्या कहते हैं? मैं तो मलून कहता हूँ उसको। कैसे? मेरी नज़र में वो लानती है, कैसे वही लानत की वजह? क्योंकि उसने जिनसे अभी आप मोहब्बत का दावा कर रहे थे ना, उनकी शहादत में वो मुलव्विस है। कोई दलील? आपकी ज़बानी नहीं होगी, मुझे दलील चाहिए। दलील? क्या आपने दलील? जलाउल उयून का नाम सुना है? नहीं, मैंने नहीं सुना। जलाउल उयून मुल्ला बाकर मजलसी की किताब है, ईरान से छपी हुई है और उर्दू तर्जमा उसका लाहौर में जहां से चाहेंगे मैं दे दूंगा। उसके अंदर तो यह है कि उन्होंने सबसे पहले मातम किया था। सबसे पहला मातम जिसने किया है वो यजीद है। और किस चीज में मातम किया था उसने? जी, यजीद ने किस हुसैन चीज रजी में? अल्लाह अन्हु की शहादत की जब खबर मिलती है तो वो और उसके घर में कोहराम मच गया, मातम उन्होंने किया। अगली बात, उन्होंने वो बंदा के जो सर लेके आया उसको कत्ल करने का हुक्म दिया है। ये जलाउल उयून मुल्ला बाकर मजलसी की किताब है। कौन था क्या सर ऐसा लाया? बंदा जो भी था XYZ, अच्छा। जो बंदा हुसैन रजी अल्लाह अन्हु के कातिल का सर उतारने का हुक्म दे दे, आप उसे लानती कह सकते हैं भाई? चले जी, मैं फिर माजत दुआ, नाराज ना होइएगा मेरी इस बात पे। मेरी दुआ है कि रोज़े महशर एक तरफ यजीद खड़ा हो, उसके वालिद मोहतरम खड़े हों, उसके दादा जान खड़े हों, उसकी दादी खड़ी हों हिंदा, जिन्होंने कलेजा चबाया हजरत अमीर हमजा का। झूठ बोल और रहे हैं, दूसरी इसकी तरफ कोई दलील नहीं है। दूसरी तरफ खड़े इसकी हों, कोई दलील नहीं है कि उन्होंने कलेजा चबाया, ये दूसरी गप तरफ शरीफ है। दूसरी तरफ खड़े हों हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, हजरत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा, हजरत अली अलैहिस्सलाम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप उनके पीछे खड़े हों और हम इनके पीछे ये खड़े आपको हों। किसने चॉइस दी है कि उनको अलग करें? नहीं नहीं, आप उनकी तारीफें बयान कर रहे भाई हैं ना। मैं तारीफ क्या की है? मैंने तो मेरे से कुछ तारीफ का लफ्ज सुना है? नहीं, आप कह रहे हैं तो वो तो उसने मैं कह रहा मातम हूं किया। कि शिया की किताबों में आप लिखा, कह रहे हैं मैं कह यजीद रहा ने हूं, मातम किया। राव भाई मैं ये कह रहा हूं कि शिया की किताब में जलाउल उयून मुल्ला बाकर मजलसी ने लिखा है कि सबसे पहले उनके घर के अंदर ये हुआ है। ठीक, आप अगली बात, नहीं आप उसको नेक मैंने आदमी जलाउल मान उयून का हवाला दिया। नहीं, अभी मैंने तो अपनी बात ही नहीं की। जब आप उसको मैंने तो नेक अपनी बात आदमी ही मान नहीं रहे की। हैं तो रोजे महशर अगली अपना बात- हिसाब उसके साथ क्यों अगली नहीं करते बात ये आप? कहूंगा कि आपको ये किसने अख्तियार दिया कि उनके अंदर तफरीक करें? ये मामला आपको अल्लाह ने अथॉरिटी दी है कि आप हुसैन को रजी अल्लाह तआला अन्हु, हसन को रजी अल्लाह तआला अन्हु और यजीद को और इन सारों को अलग कर दें? किसने आपको अख्तियार दिया है? तो आपके पास मेज़ान अदल है? मैं तो उसको कातिल समझता हूँ। कातिल समझने की कोई दलील दीजिए। आज तो दौरे मालूम है ना, किताबें भरी तारीखें पड़ी मालूम हैं, है जी। दलाइल से किताबें भरी पड़ी हैं। भाई आपको कोई कौन सी दलील देंगे, दलील ऐसे नहीं कि जबानी कलामी होगा। आप नहीं दे सकते किसी जाकर को बिठा दें, उसे क्या दलील देनी है कि हुसैन रजी अल्लाह अन्हु का कातिल कौन है? नहीं नहीं, चले मैं ये साबित मेरे करूंगा, पास मैं बिहारुल अनवार से साबित करूंगा, दीगर किताबों से साबित करूंगा कि जिन्होंने हुसैन रजी अल्लाह अन्हु को कूफा बुलाया उन्होंने सैयदना हुसैन के साथ ये बेवफाई की। खुद हुसैन रजी अल्लाह अन्हु जो मकतूल हैं उनका आपको जुमला सुनाने लगा हूं, कतलतना शिय्यतुना खज़लतना शिय्यतुना, हमारे शियों ने हमें कत्ल किया, हमारे शियों ने हमें जलील किया। चले जी, और मैं फिर तो अगली चले बात, आपको नहीं आई कहता, विटनर है करबला का, मैं तो आई चले विटनर है करबला का ज़ैनुल आबिदीन रजी अल्लाह तआला अन्हु रहमतुल्लाह अलैह। ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं कि अगर तुम रो रहे हो तो फिर हमें कत्ल किया किसने किया? चले खुद जी, कत्ल करते हो, खुद रोते हो। चले तो आप नाराज ना हो, मैं आपको नाराज नहीं हो रहा, मैं आपको नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूं, मैं ये कहता हूँ, देखिए, मैं ये कहता हूँ कारी साहब, मैं ये कह रहा हूँ, आप नहीं चले, आपको तो बड़ा गुस्सा आ गया। जो यजीद को मासूम समझते हैं ना, उनका रोजे महशर अंजाम उसके साथ हो। जो नबी की औलाद को समझते हैं मजलूम, उनका हिसाब उनके साथ हो। मैं ये कह रहा हूं कि मासूम समझने वाला, मैं तो नबी के अलावा किसी को मासूम ही नहीं समझता। नबी पर मासूमियत खत्म हो गई। खातिमतुल मासूमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनके बाद कोई भी मासूम नहीं है, उससे सही भी होगा गलत भी होगा। चलाइए मेरी बात को, खातिमतुल मासूमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और कोई नहीं है। अगली बात कि मुझे और आपको अल्लाह ने क़यामत के दिन का जज नहीं बनाया कि मैं किसी को अलग करूं, किसी का अलग करूं। अल्लामा साहब, अगर, नमाज में अगर वो हुसैन रजी अल्लाह अन्हु और उनके खानदान का कातिल है तो उस पर करोड़ हा अरब हा अल्लाह की लानत। अच्छा चले, ये बताएं कि साबित ही ना हो तो फिर कहने वालों अच्छा ये बताएं कि अलैहिस्सलाम और रजी अल्लाह में फर्क क्या होता है? दुआया कलिमात हैं। फर्क बताएं ना कि क्या दुआया है कलिमात फर्क? हैं। दोनों क्या? सलामती हो, आपसे अल्लाह राजी हो। अगर ये किसी और के लिए, अगर सहाबा के लिए है या नबियों के लिए है तो उसका माना है कि उन पर अल्लाह ने सलाम किया। नहीं, एक दफा किसी ने, अल्लाह उनसे राजी, एक दफा किसी ने पंजाब असेंबली में करारदाद पेश की थी कि जो नबियों के नाम के अलावा किसी के साथ अलैहिस्सलाम बोले या लगाए उस पे 295C लगवाएं आप। अच्छा मुझे एक बात बताइए, मैं आपसे मिलता हूँ, आप मुझसे मिलते हैं तो आप कहते हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह,
آپ پر سلامتی ہو. بالکل ٹھیک ہے, علیہ السلام اس پر سلامتی ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص آپ کی غیر موجودگی میں آپ کو سلام بھیجے, مثال کے طور پر میرا کوئی بھائی کو کزن کو دوست باہر ہے اور وہاں کوئی ملنے والا گیا, اس نے کہا یار عبد القیوم کو جا کے سلام کہیے گا, تو میں اس کو جواب کیا دوں گا؟ علیکہ و علیہ السلام, علیکہ و علیہ السلام, آپ پر بھی سلامتی ہو اور جس نے سلام بھیجا اس پر بھی سلامتی ہو. تو اسلام نے تو اس کی اجازت دی ہے, لیکن کچھ لوگوں نے صرف اس کو اگر اپنے چند مخصوص ائمہ کے ساتھ علیہ السلام کر لیا تو یہ غلط ہے. وہ صرف پھر خاصہ انبیاء کرام علیہ نہیں, السلام. وہ تو خیر وہ اس کی انٹرپریٹیشن یہ ہے, اس کی انٹرپریٹیشن بھی سن لیں آپ. اس کی یہ ہے رضی اللہ, یعنی جو ہم اکثر صحابہ کرام کے نام کے ساتھ ہم بولتے ہیں, اہل بیت کے ساتھ کیوں نہیں بولتے؟ ان کے ساتھ ہم علیہ السلام بولتے ہیں. ان کے ساتھ کیوں نہیں بولتے؟ میں بتاتا ہوں, فرق بتانے لگا نا ابھی. فرق یہ ہے, رضی اللہ کا مطلب ہے دعا ہے نا, اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے. اس کا معنی ہے جب صحابہ کے لیے ہوگا کہ اللہ ان سے راضی ہو چکا ہے. جی, اللہ ان سے راضی ہو چکا. اچھا, اور علیہ السلام یہ ہے کہ اللہ آپ پہ سلامتی بھیجتا ہے, یہی مطلب ہے نا اس کا, یہ مطلب ہے نا. آپ کو عربی میرے سے زیادہ آتی ہے. تو ان میں فرق دونوں میں یہ ہے کہ جو پیدا مسلمان نہیں ہوا, جو بعد میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ سے مسلمان ہو گیا, وہ رضی اللہ ہے, یعنی اللہ اس سے راضی ہو گیا. اور جو پیدا مسلمان ہوا ہے اس کے نام کے ساتھ آپ علیہ السلام بول سکتے ہیں, اللہ اس یعنی پہ آپ سلامتی علی بھیجے. علیہ السلام نہیں کہہ سکتے؟ میں تو کہتا ہوں علی علیہ تو السلام. بھائی وہ تو پیدا تو اسلام سے پہلے ہوئے تھے, ابھی تو دین اسلام آیا ہی نہیں تھا جب سیدنا بچے علی تھے پیدا ہوئے تھے. چھوٹے بیبی تھے. میں کہہ رہا ہوں پیدا ہی نہیں ہوئے تھے, پھر بچے تھے نا. کتنے بچے تھے؟ کب جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خلاف اس کا اعلان کیا نبوت کا, کتنے کتنی سال عمر تھی ان کی؟ آپ بتائیں نا کتنی عمر تھی. جی جی میں آپ بتائیں نا, مجھے ایگزیکٹ عمر نہیں معلوم, آپ بتائیں. 8 سال تو ہوگی. تو پھر بتائیں 8 سال کا بچہ سمجھ بوجھ تو رکھتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں پیدا ہوا, آپ کی تعریف تو پھر وہیں پر غلط ہو گئی. آپ نے کہا پیدا ہو, اسلام نہیں, پر پیدا تو ہو. پیدا نبی, جو نبی اس گھر میں موجود ہے نا, آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں علامہ صاحب. میں یہ کہہ رہا نبی ہوں وہاں پھر آپ موجود اپنی ہے, ڈیفینیشن میں خود پھنس جاتے نبی ہیں. وہاں موجود ہے. میں نہیں اپنی ڈیفینیشن میں پھنس رہا, میں تو آپ کو فرق بتا رہا ہوں دونوں میں. اچھا آپ نماز میں درود پاک پڑھتے ہیں نا, جی جی الحمدللہ, اس کے علاوہ بھی پڑھتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آل پہ درود بھیجتے ہیں جی نا, الحمدللہ, تو نبی کی آل پہ بھی بھیج دیا تو کریں. بھیجتے ہیں, اس کے بغیر تو نماز عام ہی نہیں زندگی ہوگی. میں بھی بھیج دیا کریں. نبی کی آل پر درود بھیجنے سے بغیر عام نماز ہی نہیں زندگی, ہوگی. عام زندگی میں جب ان کا نام الحمدللہ لیتا, میرا عمل ہے, میں درود شریف پڑھتا ہوں اور عام بھیجتا ہوں. زندگی میں جب ان کا نام لیتے ہیں نا, اس کو بھی بھیج دیا کریں. تو بھائی میں بھیجتا ہوں. عام زندگی میں جب ان کا نام لیتے ہیں بھیجتے ہیں, جی بالکل میں بھیجتا ہوں. پھر علی علیہ السلام بول دیا کریں. پھر آپ تو بھائی آپ ابو بکر علیہ السلام بھی بول دیا کریں, بولے. نہیں, وہ تو بعد میں, عمر علیہ السلام بھی بولے. نہیں وہ تو رضی اللہ ہے نا, اللہ ان سے راضی ہو بھائی گیا. علیہ السلام بھی بولے تو علی رضی اللہ عنہ نہیں ہے؟ علی علیہ علی رضی اللہ عنہ ہے. علی علیہ السلام آپ کی تعریف کے مطابق سیدنا علی اسلام آنے کے سے پہلے پیدا ہوئے تھے, جس طرح ابو بکر پہلے پیدا ہوئے تھے, عمر پہلے پیدا ہوئے تھے, عثمان پہلے پیدا ہوئے تھے, علی بھی پہلے پیدا ہوئے تھے. وہ تو بچے تھے قاری صاحب, آپ پتہ نہیں. اب دیکھیں آپ نے خود یا تو تعریف کا غلط کر دی ہے نا, یا تو پھر تعریف بدلیں. وہ مجھے ایک شعر یاد آ آپ گیا, نے یہ چلانا نہیں ہے. یہ سارا چلے گا, اچھا, اس میں سے ایک لفظ نہیں کٹے گا, یہ سارا چلے گا. well done. یہ مجھے نا ایک شعر یاد آ گیا کسی کا نا, مجھے زبانی یاد نہیں, تو آپ اجازت دیں تو میں پڑھ دوں. بسم اللہ جی. یہ ہے, تیرے دل پہ کیسی گرا پڑی, آہا. تجھے اس سے اتنا حسد ہے کیوں, ہم. جو نبی کی آنکھ کا نور ہے, ہم. جو علی کی روح کا چین ہے. واہ, کبھی پوچھ اپنے ضمیر سے, گڈ. کبھی دیکھ اپنے خمیر میں, کبھی پوچھ اپنے ضمیر سے. بہت اچھے. وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا, جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے. اللہ اکبر کبیرہ. میں تو ان کے اندر کمپیریزن کرنے کو حرام سمجھتا ہوں. کمپیریزن نہ کریں قاری یزید اور صاحب, حسین کا comparison, کیونکہ آپ یزید صحابی اپنے رسول ہے. ان دونوں میں کون صحیح ہے کمنٹ کر کے بتاؤ. ہمارے حساب سے تو اسلام ہی سب سے پہلا مذہب ہے, اسلام سب سے پہلے آیا, سب اس کے بعد.